वालेकुम जी। मेरा नाम है मोहम्मद तला कमाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल तला मेकन ब्लॉग्स। तो आज की जो वीडियो है वो है जी ऑस्ट्रेलिया के मेडिकल के बारे में। जैसा कि टाइटल और थंबनेल से आप लोगों ने देख लिया, तो इसके ऑस्ट्रेलिया के बायोमेट्रिक्स के बारे में मेरे चैनल पे वीडियो पहले मौजूद है। अगर किसी ने बायोमेट्रिक्स के रिलेटेड कोई क्वेरी है या कोई इशू है तो वो चैनल पे जाके वीडियो को वॉच कर सकता है। तो चलें जी, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। उससे पहले मैं बताना चाहता हूँ कि मेरा वीज़ा जो है ऑस्ट्रेलिया का वो 19 अगस्त को रिफ्यूज़ हो चुका है और मेरी लॉन्चमेंट डेट थी 17 फेब 2020 और मेरा जो मेडिकल हुआ था वो 1 मार्च को हुआ था। सबसे पहले आते हैं डॉक्यूमेंट्स की तरफ कि ऑस्ट्रेलिया के मेडिकल के लिए आपको डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से रिक्वायर्ड होते हैं। तो इसके लिए आपको 4 मेन डॉक्यूमेंट्स चाहिए होते हैं, जिसमें आपका CNIC, आपका पासपोर्ट और आपका पोलियो कार्ड जो DHQ हॉस्पिटल से बनता है। और फोर्थ पे आ जाता है आपका जो मेडिकल अपॉइंटमेंट है, जो अगर आप कंसल्टेंट के थ्रू अप्लाई कर रहे हैं तो वो आपको आपके कंसल्टेंट ने दिया होगा। अगर आप ख़ुद जाके अप्लाई कर रहे हैं तो वो आपके पास एक अपॉइंटमेंट सा मतलब एम्बेसी की तरफ से आपको रिसीव हुआ होगा, तो वो होना आपके पास लाजमी है। तो मेरा जो मेडिकल हुआ था वो हुआ था विल केयर लाहौर में। विल केयर जो है ऑस्ट्रेलिया का अथराइज लैब है जहाँ पे मेडिकल के रिलेटेड जो सारे टेस्ट लिए जाते हैं। तो ये मॉडल टाउन में वाक़ है। मेरी टाइमिंग थी वो 1:15 की थी और मेरा अपॉइंटमेंट लेटर मुझे मेरे कंसल्टेंट ने दिया था। तो वहाँ पे जाके सबसे पहले तो आपको अंदर जाने से पहले एक गार्ड बैठा होता है। तो उसको आपने अपना जो सारा सामान है वो जमा शमा करवाना होता है। वहाँ पे कैबिन से बने होते हैं छोटे छोटे, तो उसमें लॉक्स होते हैं। तो आपको अंदर सिवाय आपके डॉक्यूमेंट्स के कोई चीज़ भी लेके जाने की इजाज़त नहीं होती। तो गार्ड के पास जाके मैंने अपना ID कार्ड उनको दिया था। तो उन्होंने वहाँ पे चेक किया था कि इस बच्चे की मेडिकल अपॉइंटमेंट है भी कि नहीं। तो वो वहाँ से ओके होके उन्होंने मुझे अंदर भेज दिया था। तो अंदर जाते साथ ही वहाँ पे वेटिंग हॉल सा बना होता है, ठीक है। तो वेटिंग हॉल में तकरीबन मेरी जो आपको सजेशन है कि आपका अगर मेडिकल पे टाइमिंग 1:15 है ना, तो भाई 1:15 पे ही अंदर एंटर हो, ठीक है। उससे पहले जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वहाँ पे आपको बहुत वेट करना पड़ता है और आपकी टाइमिंग से पहले आपको अंदर जाने की इजाज़त भी नहीं होती। तो वहाँ पे एक काउंटर सा बना हुआ था जहाँ पे एक मैम और एक सर बैठे थे, मतलब आपको इन्फॉर्मेशन देने के लिए। तो उन्होंने मुझसे मेरा ID कार्ड वगैरह लिया था, पासपोर्ट लिया था, मेरी अपॉइंटमेंट जो थी वो अपॉइंटमेंट लेटर सा बना होता है वो लिया था, और साथ ही मुझसे पोलियो कार्ड का पता। यहाँ पे एक चीज़ मैं क्लियर कर देना चाहता हूँ कि यार अगर आपके पास पोलियो कार्ड नहीं है पहले तो आप बनवा लें, क्योंकि जिस बच्चे ने भी ऑस्ट्रेलिया का वीज़ा प्रोसेस करवाना है तो उसके लिए पोलियो कार्ड तो मस्ट है। तो अगर नहीं भी है तो भाई काम चल जाता है, लेकिन मेरी सजेशन यही है कि यार अपने डॉक्यूमेंट्स पूरे करें ताकि अगलों को कोई मौका ही ना मिले कि वो आप पे उंगली उठा सके, ठीक है। तो वहाँ पे ये सारी चीज़ें जमा करवाई। तो वहाँ से उन्होंने कुछ जर्नल से मेरे से क्वेश्चन किए थे कि आप स्मोक तो नहीं करते, आप कोई ड्रिंक वगैरह तो नहीं करते, आपके ख़ानदान में किसी को कोई बीमारी वगैरह तो नहीं है। वो फॉर्मेलिटी होती है जस्ट। तो आपने इन सारी चीज़ों का जवाब नो में देना है, ठीक है। उसके बाद उन्होंने मुझे कहा कि चलें अब आप बैठ जाएँ। तो उससे पहले क्योंकि अंदर बच्चे वगैरह गए हुए थे, तो आपका जब टाइम होगा जैसा कि मैंने पहले बताया कि मैं 2 घंटे 3 घंटे पहले चला गया था। तो जैसे ही 1:15 हुए थे तो उन्होंने मुझे कहा कि चलें अब आप अंदर चले जाएं। तो मुझे मेरा पासपोर्ट उन्होंने दे दिया था, बाकी सारी चीज़ें वहीं पे मेरी रही थी। तो अंदर जाते साथ एक कैबन सा बना होता है, मतलब 2 फ्लोर होते हैं। तो मैं ग्राउंड फ्लोर पे गया था, तो वहाँ पे भी एक भाई बैठे थे। उन्होंने मुझसे मेरी डिटेल्स वगैरह पूछी थी, तो उन्होंने कहा चलें आप बैठ जाएं यहाँ पे। तो 3 4 या 5 मिनट के बाद आपको अंदर ले जाएंगे, क्योंकि एक बच्चे का मेरे से पहले मेडिकल हो रहा था अंदर। तो 3 4 5 मिनट के बाद वहाँ पे मुझे उन्होंने एक और लड़का आया था। तो सारा स्टाफ तकरीबन यंग ही था, ठीक है। तो वो मुझे अपने साथ वहाँ पे ना छोटे छोटे कैबिन बने होते हैं, ताकि अगर कोई रश वगैरह है तो जल्दी प्रोसीजर ये मुकम्मल हो जाए। तो वो मुझे अपने साथ अंदर ले गया, उसने मुझसे मेरा पासपोर्ट वगैरह लिया था। वहाँ पे कैबिन में उसने मेरे से जो मेडिकल की फ़ीस थी वो ली थी, और तब मेरी फ़ीस थी तकरीबन 24,000 रुपीज़ पाकिस्तानी। तो वो देने के बाद वहाँ पे मेरी एक पिक्चर क्लिक की गई थी, और साथ ही उसके पास एक टैब सा बना होता है। तो उस टैब पे मेरे सिग्नेचर और जो मेरे ID कार्ड के ऊपर थे वहाँ पे वही आपने करने हैं, ठीक है। और मेरा नाम वगैरह लिखा हुआ था। तो वो वहाँ से सारा प्रोसीजर करने के बाद उसने मुझे कहा कि अब आप ऊपर वाले फ्लोर पे सेकंड फ्लोर पे चले जाएं, ठीक है। तो वहाँ से सीढ़ियाँ सी बनी होती हैं, तो मैं ऊपर चला गया। वहाँ पे भी एक जो है ना काउंटर सा बना होता है। तो उनको मैंने बताया कि यार मैंने फ़ीस वगैरह अपनी पे कर दी है,
تو اب نیکسٹ کیا پروسیجر ہے؟ تو انہوں نے مجھے کہا ہے کہ وہاں پہ بھی نا ایک ویٹنگ ہال سا بنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے بھائی؟ تو وہاں پہ میں بیٹھ گیا تقریباً 15-20 منٹ کے بعد جیسے ہی تھوڑا سا رش کم ہوا تھا تو انہوں نے مجھے مطلب ایک اور بندہ آیا مجھے بلانے کہ ابھی آپ کا جو ہے وہ ایکس رے کروانا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ایکس رے والے روم میں لے گئے تھے، وہاں جا کے جو بندہ تھا اس نے مجھے کہا کہ آپ اپنی شرٹ اور جو ویسٹ ہے یہ بنیان یہ ریموو کر دیں، پینٹ وغیرہ ریموو بھائی کوئی نہیں کرواتے، ٹھیک ہے؟ تو یہ ٹینشن نہیں لینی۔ تو وہاں پہ جا کے میری بازوؤں کا سب سے پہلے اس نے ایکس رے کیا اور میری چیسٹ کا ایکس رے کیا تھا، ٹھیک ہے؟ وہاں پہ تقریباً 5-10 منٹ لگے ایکس رے وغیرہ کروا کے میں باہر وہیں پہ ویٹنگ ہال میں آ گیا تھا، ٹھیک ہے؟ تو وہاں دوبارہ 5-10 منٹ بیٹھنے کے بعد ایک اور روم میں مجھے لے گئے، وہاں پہ میرا یہ قد کی جو میئرمنٹ کی گئی تھی، تو قد کی میئرمنٹ کرنے کے بعد وہاں پہ میرا بی پی وغیرہ بھی چیک کیا گیا تھا کہ اس کو کوئی بی پی کا ایشو تو نہیں ہے۔ تو بی پی وغیرہ چیک کرنے کے بعد وہاں پہ نا آپ کا آئی ٹیسٹ بھی ہوتا ہے، تو موٹے موٹے جو میں بتا رہا ہوں جو مین ہوتے ہیں، تو آئی ٹیسٹ کرنے کے بعد مطلب آئی ٹیسٹ اس طرح ہوتا ہے کہ سامنے ایک دیوار سی ہوتی ہے، وہاں پہ ایک سکرین سی لگی ہوتی ہے جہاں پہ اینیمیشنز چل رہے ہوتے ہیں نا، تو وہ ایک گلاسز ہی دیتے ہیں، گلاسز تھوڑے ہی دور ہوتا ہے، اتنا زیادہ دور نہیں ہوتا، تو گلاسز دے کے آپ سے کوئی الفابیٹس پڑھائے جاتے ہیں یا کوئی ورڈ کہہ لیں تو وہ پڑھنا ہوتا ہے۔ وہ پڑھنے کے بعد جب آپ کا آئی ٹیسٹ وغیرہ سارا کچھ ہو جاتا ہے تو اس کے بعد ایک میم آئی تھی میرے پاس، تو انہوں نے کہا تھا کہ اب آپ کا یورائن ٹیسٹ کرنا ہے، تو وہ مجھے واش روم لے گئی، مطلب وہاں پہ ایک ڈبی سی دیتے ہیں جس میں آپ نے اپنا وہ سارا کرنا ہوتا ہے، تو اس میں تقریباً 10-15 منٹ لگے۔ وہ کرنے کے بعد مطلب یہی موٹے موٹے ٹیسٹ ہے، وہ کرنے کے بعد میں پھر وہیں پہ ویٹنگ ہال میں آ گیا، مطلب کاؤنٹر پہ جا کے، تو اس دن نا رش تھا کافی زیادہ اور ڈاکٹر بھی ایک آیا ہوا تھا، تو وہاں پہ دوبارہ تقریباً 5-10-15 منٹ بیٹھنے کے بعد جو ڈاکٹر کا اسسٹنٹ تھا وہ مجھے اپنے ساتھ لے گیا تھا اندر ڈاکٹر کے روم میں، جہاں سے ڈاکٹر کے روم میں گیا تھا، تو تقریباً یہ 1 بجے کا میں اندر انٹر ہوا تھا، اور جب میں ڈاکٹر کے روم میں انٹر ہوا تھا تو تقریباً 4-4:30 بج چکے تھے، ٹھیک ہے؟ تو وہاں پہ جا کے دوبارہ سے جو ڈاکٹر کے روم میں ہی نا ایک علیحدہ سے کیبن بنا ہوتا ہے، درمیان میں نا پردہ سا ہوتا ہے، تو وہاں پہ اس نے مجھے جا کے دوبارہ کہا کہ آپ اپنی شرٹ ریموو کریں، ڈاکٹر علیحدہ بیٹھا ہوتا ہے تو جو کیبن سا بنا ہوتا ہے تو سیکٹری ہوتا ہے، گرلز کا مجھے نہیں پتا، تو یہ میں بوائز کے بتا رہا ہوں، تو وہاں پہ دوبارہ شرٹ وغیرہ ریموو ہوئی تو اس نے مجھے یہ ساری ہاتھوں کی انگلیاں شنگلیاں اور جو پینٹ تھی اس کو بھی یہ ٹخنوں سے اوپر تک نا چڑھایا تھا تاکہ یہ ٹانگیں شانگیں دیکھ سکے کہ کوئی ایشو تو نہیں ہے، کٹ وغیرہ تو نہیں لگا ہوا، اور سارا چیسٹ وغیرہ دیکھی اور پیچھے سے کمر اور آپ کی ہاتھوں کی انگلیاں وغیرہ سارا کہ مطلب کوئی کٹ وغیرہ تو نہیں ہے، کوئی اسکن ڈیزیز تو نہیں ہے۔ تو وہ ہونے کے بعد پھر میں ڈاکٹر کے پاس آ گیا، تو اس نے کچھ جنرل سے میرے سے کویسچن کیے کہ آپ آسٹریلیا کیوں جا رہے ہیں، آپ کا پی آر اپلائی کرنے کا تو کوئی ارادہ وغیرہ نہیں ہے۔ تو وہاں پہ 5 منٹ ڈاکٹر نے میرے سے سوالات کیے، تو بالکل نارمل سے سوال ہوتے ہیں یار، کو پینک ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کوئی میڈیکل کو بلا نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو پھر اس نے کہا کہ بس آپ کا میڈیکل ڈن ہے، آپ باہر جائیں اور کاؤنٹر سے جا کے باقی انسٹرکشنز وغیرہ لے لیں اور ہماری طرف سے آپ کو اجازت ہے۔ تو پھر میں واپس کاؤنٹر پہ آیا، تو انہوں نے کہا کہ بس ٹھیک ہے جی آپ کا میڈیکل اب ڈن ہو گیا ہے، اور یہ ودن 2 days آپ کی جو ایمی اکاؤنٹ ہے اس پہ اس کو اپڈیٹ کر دیا جائے گا، تو اپنا ایمی اکاؤنٹ وغیرہ چیک کر لیں، تو وہاں پہ فائنلائز مطلب میڈیکل کی جگہ نا جہاں پہ میڈیکل کا پورشن ہوتا ہے تو وہاں پہ فائنلائز آ جاتا ہے ودن 2 days۔ تو بس یہی پروسیجر تھا بھائی، اور فیس پہلے بھی میں نے بتائی ہے 24,000 تھی، باقی آنے جانے کا خرچہ آپ کل ملا کے تقریباً 40,000 روپے میں آپ کا میڈیکل جو ہے نا وہ ڈن ہو جاتا ہے۔ تو بس یہی چیزیں تھیں، تو اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت، اگر کوئی اور آسٹریلیا کے بارے میں انفارمیشن چاہیے تو نیچے کمنٹ باکس میں بتائیں، تو میں کوشش کروں گا کہ جلدی سے جلدی آپ لوگوں کو جواب دے سکوں، کیونکہ جتنا میرا ایکسپیرینس ہے اس کے مطابق میں تمام بھائیوں کو گائیڈ کر سکتا ہوں، اور اگر آسٹریلیا کے ریلیٹڈ کوئی ویڈیو اور چاہیے تو وہ بھی بتا دیں، تو اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں، کوئی بھی کویسچن ہے نیچے انسٹا کا لنک بھی میں ڈال دوں گا، وہاں پہ پوچھ لیں۔ تو بس یہی تھا میڈیکل، اور اس کے ساتھ ہی مجھے دیں اجازت، اپنے اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔